नाजरीन, आप देख रहे हैं BNA न्यूज़ और मैं हूं आपका मेज़बान मार अजमल सयाल। नाजरीन, सिक्योरिटी एजेंसियां इस वक्त बहुत सारी बन चुकी हैं। कुछ लोग इस बिज़नेस को बड़े शौक़ से करते हैं और कुछ लोग हिम्मत हार कर छोड़ जाते हैं। जो लोग हिम्मत हार जाते हैं वो फारिग हो जाते हैं इस इंडस्ट्री से। जो लोग लोगों को रोज़गार देते हैं, बतौर मसीहा क्लाइंट को अच्छी सर्विस देते हैं, वही लोग इस फील्ड में कामयाब हैं। एक ऐसा नौजवान है हमारे साथ मौजूद जिसने ठोकर ऑफिस जो है एक माउंटेन सिक्योरिटी के नाम से एक ऑफिस बनाया हुआ है, जिसका मकसद क्या है कि लोगों को रोज़गार देना, बतौर मसीहा लोगों के दर्द बांटना और उसको जो है वो सर्विसेज दे के और आगे जो क्लाइंट को सेटिस्फैक्शन देकर वो सर्विसेज प्रोवाइड करता है। अब इसके अलावा इसके मकसद क्या थे, सिक्योरिटी एजेंसी में आने का मकसद क्या है, अब विजन क्या रखते हैं और कौन कौन सी कैटेगरी के लोग इनके पास आ सकते हैं, जॉब हासिल कर सकते हैं, एक्स आर्मी या सिविलियन, सैलरी कितनी होगी और उसके बाद क्लाइंट को कैसे सेटिस्फाई करेंगे, किन किन जगहों पर वो सिक्योरिटी गार्ड दे सकते हैं। तो सबसे पहले तो भाई इमरान, कैसे हैं आप? जी अल्लाह का शुक्र है, अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, ठीक ठाक। ठीक है। ये बताएं कि सिक्योरिटी एजेंसी बनाने का जो ये तरीका है या कोई प्लान था पहले से या कोई हादसाती तौर पर आ गए इसमें? सर, मैं बेसिकली पहले स्कूटी का काम करता था, तो जो मेरे उस्ताद थे कैप्टन जाम रफ़ीक साहब, उनका मैं बड़ा लाडला सा शागिर्द हूँ। और जब भी कोई मसला मसैलियात होता है तो उनका जो मेरे सर पे बहुत हाथ होता है, सारे मामलात वही देखते हैं मेरे। मैं उसकी कंपनी का ऑपरेशन मैनेजर भी हूँ, सारे मामलात जो है मैं देखता हूँ। और अल्हम्दुलिल्लाह ताला जितने भी हमारे पास क्लाइंट या जितने भी हमारे पास गार्ड काम कर रहे हैं, दुरानी ड्यूटी हम क्लाइंट के साथ और गार्डों के साथ बहुत अच्छा हमारा तामन और अच्छा हमारा रवैया होता है। हम किसी के साथ कोई ज़्यादती और जुल्म नहीं करते। हमारा क्लाइंटों के साथ यही इस बात पे ही मौजू होता है कि गार्डों को सहूलत मैसर करें, रहायश खाना पीने का जो निज़ाम है उनका वो बेहतर होना चाहिए और सैलरी जो है उनको टाइम टेबल से दे देनी चाहिए। हमारे पास जितने भी गार्ड काम कर रहे हैं माशाल्लाह खुशहाल हैं और जो होम डिपार्टमेंट के मुताबिक रेट है सैलरी का, हम वो उसी रेट पे उनको गार्डों को प्रमोट करते हैं, पैसे देते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह कोई ऐसा इशू नहीं है। बकाया हमारे जो क्लाइंट हैं हम उनके साथ भी अच्छा तामुन करते हैं, अच्छी सर्विस देते हैं। हमारे पास जो भर्ती होते हैं उनके जो रूल होते हैं, जो डॉक्यूमेंट्स होते हैं, वो हम पंजाब पुलिस की जो वेरिफिकेशन है वो ज़रूरी होती है, करवाते हैं हम। उसके अलावा पूरी वेरिफिकेशन को आगे छानबीन करके हम गार्ड को रखते हैं। हमारे पास एयरफोर्स, नेवी, रेंजर, आर्मी के नौजवान होते हैं जो एक्सपीरियंस और तजर्बे वाले होते हैं। हमारा जो काम है वो फैक्ट्रियों को, मेडिकल स्टोरों पे, प्लाज़ों को हम प्रमोट करते हैं। गार्ड हमारे पास जितने भी गार्ड हैं अल्हम्दुलिल्लाह ताला अच्छी क्वालिटी के, अच्छे कद वाले गार्ड होते हैं और अच्छी सर्विस देने वाले गार्ड होते हैं। कंपनी अच्छी होगी, यूनिफॉर्म अच्छी साफ़ सुथरी होगी, एक्सपीरियंस तजर्बा होगा तो कंपनी आपकी कामयाब है। और जब आपके गार्ड ख़राब होंगे, सो जाएंगे ड्यूटी पे, ड्यूटी को गैर मुतलका समझें, ड्यूटी ना करें, अपने मोबाइलों में टिकटॉक में लग जाएं, गैर मुतलका ड्यूटी करें, तो हम गार्ड को हम वैसे रखते ही नहीं हैं। जब हमारे पास गार्ड आता है तो उसको हम जब भर्ती करते हैं उसको बताते हैं जब आपने नौकरी छोड़नी है तो 15-20 दिन हमने पहले आपने हमें बताना है मैं नौकरी छोड़ रहा हूँ, आगे बंदा उस पॉइंट पर खड़ा करने के ज़िम्मेदार रहें। अच्छा, ये बताएं कि कौन कौन सी कैटेगरी के लोग इस प्रोग्राम की वसातत से, वो फ़ोन नंबर आप अपना बता दें ताकि वो स्क्रीन पे भी चल सके, और वो कौन से लोग हैं आपसे रब्ता कर सकते हैं? सिविलियन चाहिए आपको, एक्स आर्मी पर्सन चाहिए, कौन से जो बेरोज़गार मर्द और ख़वातीन हैं जो आपके पास आ जाएं? सर, हमारे पास पंजाब पूरे में लोग आते हैं, हिंद से लोग आते हैं, बहावलपुर, रहीम यार खान, राजनपुर, फ़कीर आला, कच्चा, इधर से पेशावर से बजोड़, मलाकान, वज़ीरस्तान, इधर के लोग आते हैं। वज़ीरस्तान के लोग हम ज़्यादा रखते नहीं हैं। हमारे पास जो पंजाब के लेवल के लोग हैं हम रख लेते हैं। बहावलपुर के इलाके में बहुत गुर्बत है, उधर के लोग भूख मारे लोग हैं, कारोबार है नहीं, आपको पता है महंगाई का दौर है, तो उसकी वजह से लोग जो इधर आते हैं हमारे पास तो वही काम करते हैं। पसमानदा इलाका जो है वहाँ के लोग भी आ सकते हैं। जी जी। जिधर अच्छा, उसका तरीका कार क्या है? पुलिस वेरिफिकेशन कैसे कराते होंगे? जो हो सकता है क्योंकि दहशत गर्दी के इस दौर में पुलिस वेरिफिकेशन ज़रूरी है, क्योंकि क्रिमिनल लोग सिक्योरिटी एजेंसी में ना आ सकें। कल को आपके लिए, हमारे मुल्क के पाकिस्तान, प्यारे इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान यानी इस लाहौर के लिए, पंजाब के लिए वो परेशानी का बायस ना बने। तरीका कार क्या है? यहाँ जी खिदमत मरकज़ बने हुए हैं, वहाँ से खिदमत से पुलिस वेरिफिकेशन हो जाती है, ठीक है, वहाँ से करवा लेते हैं। उसके अलावा पुलिस में ये अपना हमारा जो करीबी थाना मुस्तफ़ा टाउन हो गया, अंजरवाल हो गया, वहाँ जाके हम वेरीफाई करवा लेते हैं। स्पेशल ब्रांच से भी हो सकती है वेरिफिकेशन? ब्रांच से भी होती है। उसके अलावा जब हमारे पास सिविल आता है तो उसको ट्रेनिंग पे हम जब भेजते हैं तो ट्रेनिंग के लिए वो जाता है 4 महीने, 2 महीने या 1.5 महीने के लिए भी जाता है, तो उधर से पुलिस वेरिफिकेशन होकर आती है तो फिर हम रखते हैं, सर्टिफिकेट उसके पास होता है तो फिर हम रखते हैं सर्टिफिकेशन। अच्छा, ये बताएं कि लेबर लॉ एक्ट के मुताबिक तकरीबन 41,000 सैलरी है। कुछ ऐसा पॉइंट आपको
مل جاتا ہے جو 60,000 کلائنٹ دے اور آپ اس کو 42,000 پے کریں؟ نہیں سر ایسا ہے ہی نہیں. ابھی جس نے 10 بندے رکھے ہوئے تھے وہ 5 بندوں پہ آ گیا ہوا ہے. جس نے اچھا ایسا کیوں؟ لیبر لا ایکٹ کے مطابق سیلری ہے اور کلائنٹ مارکیٹ میں اس وقت جو سن رہا ہے، اس وقت پورے لاہور سمیت پوری دنیا اس وقت پروگرام دیکھ رہی ہے، کلائنٹ جو ہے وہ بڑی کنجوسی کر رہا ہے اور لیبر لا ایکٹ کہتی ہے کہ 42,000 41 سیلری ہونی چاہیے، جبکہ کلائنٹ اتنے پیسے نہیں دیتا. سر کلائنٹ کہاں سے پیسے دے؟ بزنس کاروبار ہے نہیں، مہنگائی کا دور ہے. بتی آپ دیکھ لیں کس یونٹ پہ کس پیسوں پہ پہنچ گئی ہے. 1 گھنٹہ جاتی ہے 1 گھنٹہ آتی ہے. جی تو تیل دیکھ لیں آپ سر کیسے جا رہا ہے. تیل کی رات کو جناب 100 روپیہ 200 بڑھا دیتے ہیں، جب کم کرتے ہیں تو 25 روپے کم کر دیتے ہیں. یعنی تاجر جو ہے بزنس مین پریشان ہے بیسیکلی. بزنس مین انویسٹمنٹ نہیں کر سکتا پیسے جی، فورڈ نہیں کر جب وہ آپ کو پیمنٹ پوری نہیں دے گا تو ظاہر ہے آپ آگے امپلائی کو کیسے دیں گے اتنے، اور وہ جب تھوڑے دے گا تو اس میں سے آپ اپنا مارجن رکھ کے دیں گے. ٹھیک ہے. یہ سر بہت بڑی پرابلم کا شکار ہے یہ تاجر بھی اور پبلک سروس بھی اور لیبر ورکر بھی بہت پریشان ہے. پریشان ہے ہماری حکومت کی وجہ سے ہوئے ہیں لوگ پریشان، جو کہ ابھی بہت زیادہ ہی پریشان ہے. مہنگائی کا دور ہے تو جو غریب آدمی ہے نا وہ ایک ٹائم کا کھانا بھی پورا نہیں کر سکتا. موجودہ حکومت کو اس وقت چونکہ ایران اور اسرائیل اور امریکہ کی جنگ بھی نظر آ رہی ہے، معاہدہ کوئی نہیں ہوا ابھی تک، چل رہا ہے کہ امن ہو جائے گا. شکر ہے کچھ دنوں کے لیے امن ہے، تو پاکستان کا بڑا اچھا کردار رہا. یہ بتائیں کہ اب موجودہ حکومت سے آپ اس سیکیورٹی انڈسٹری سے وابستہ ہیں، کوئی مطالبہ کریں گے ہوم سیکٹری سے یا اس موجودہ حکومت سے؟ سر یہی کہنا چاہ رہے ہیں کہ پاکستان میں جتنے بھی صوبے ہیں یا جتنے بھی ضلع ہیں تحصیلیں ہیں جہاں کے لوگ ادھر آتے ہیں لیبر ورکر مزدور آدمی، ان کا حق پراپر دیا جائے، ان کے ساتھ ظلم زیادتی نہ ہو. ان کے اوپر یہ جو ظلم ہو رہا ہے، یہ مہنگائی کا جو دور ہے، اس میں آٹا چینی ہر چیز مہنگی ہے. غریب آدمی جو گھروں میں لڑائیاں کر لیتے ہیں مہنگائی کی دور وجہ سے، تو گھروں کے گھر تباہ ہو رہے ہیں. تو حکومت برائے مہربانی یہی کرے کہ ان کے اوپر بھلائی کرے، کچھ چیزیں سستی کرے، کو حالات کو بدلیں. اچھا اب آپ کا کانٹیکٹ نمبر ہے، کوئی اسکرین پہ بھی ظاہر بات چلے گا تو لوگ آپ سے رابطہ کر کے آپ کے پاس روزگار کے حصول کے لیے آئیں، اور جن کو سیکیورٹی گارڈ چاہیے سوسائٹیز اور کمرشل پلازا اور وہ لوگ کلائنٹ آپ سے کیسے رابطہ کریں گے؟ اپنا کانٹیکٹ نمبر بتائیں ذرا. سر ہمارے پاس سکوٹیاں اور جو سکوٹی کا کام ہے نا، ہمارے پاس جتنے بھی پلازے، میڈیکل لیب اور سینٹر یا مارکیٹیں اور ہاسپٹل وغیرہ سوسائٹیاں جتنی بھی ہیں، ہمارا جو نمبر چل رہا ہے وہ 0305 ہے، 4747 ہے. اوکے دوبارہ ریپیٹ کیجیے گا. 0305 4747 اس نمبر. جس نے بھی سیکیورٹی گارڈ بھرتی ہونا ہے، روزگار کمانا ہے، اور اگر بے روزگار ہے تو آپ اس کانٹیکٹ نمبر سے رابطہ کریں. ان کا ٹھوکری آفس ہے، اور اگر کلائنٹ کو سیکیورٹی گارڈ چاہیے، اچھی سروسز چاہیے، ایکس آرمی پرسن، سویلین یا کوئی ایس ایس جی یا کوئی ایلیٹ فورس کا جوان یا پولیس سے ریٹائر، جو بھی آپ کی ریکوائرمنٹ ہوگی اس ریٹ کے مطابق ان سے آپ سیکیورٹی گارڈ بھی لے سکتے ہیں. بہت شکریہ اپنے جو معزز مہمان جو ہیں عمران بھائی، اور ماؤنٹین سیکیورٹی کے ساتھ اپنے میزبان اجمل سیال کو اجازت دیجیے. فی الوقت اتنا ہی. اگلی سیکیورٹی ایجنسی کے پاس اور اگلے کسی ٹاپک کے ساتھ ہم کسی نئی جگہ انٹرویو کے لیے انشاءاللہ حاضر ہوں گے. کمنٹس کے ذریعے بتائیے گا کہ کیا ایسا پاسبل ہے جو انہوں نے مطالبہ کیا موجودہ حکومت سے کہ لیبر لا ایکٹ کے مطابق سیلری ہونی چاہیے لیکن تاجر پریشان نہ ہوں. جب تاجر پریشان ہوں گے تو سیکیورٹی گارڈ رکھنے والا جو ہے وہ ریٹ کم دے گا. جب وہ ریٹ کم دے گا تو یہ کیسے آگے پے کریں گے؟ تو یہ ایک لمحہ فکریہ ہے ان تمام جو فیصلہ ساز ہیں یا جو اس ملک کو چلانے والے ہیں کہ کم از کم آپ بجلی پوری کریں، پیٹرول کو سستا کریں تاکہ لوگوں کا روزگار چلے. تاجر خوشحال ہوگا، بزنس کمیونٹی خوشحال ہوگی تو یقیناً سیکیورٹی ایجنسی جو سیکیورٹی گارڈ ہے، مزدور ہے جو وہاں ڈپلائی ہوگا تو وہ بھی خوشحال ہوگا. یقیناً آپ 60,000 دیں گے، 50,000 دیں گے تو یہ بھی اس کو 42,000 43,000 تک بھی 43,000 تک بھی پے کریں گے تو ان کو کوئی فرق نہیں پڑے گا. لیکن اس وقت تاجر پریشان ہے. تاجروں کی پریشانی کی وجہ سے آگے سیکیورٹی ایجنسیاں بھی پریشان ہیں، سیکیورٹی ایجنسیوں کی وجہ سے آگے مزدور پریشان ہے. تو یہ سارا سلسلہ ہے کیسا؟ مہنگائی کی وجہ سے. اس مہنگائی کو کم کیجئے، پیٹرول کی قیمتوں کو کم کیجئے اور تاجر کو خوشحال کیجئے، بزنس کمیونٹی کو خوشحال کیجئے، کیونکہ بزنس کمیونٹی کا ملک کی جو اس ہے معیشت، اس کو بڑھانے میں بڑا اہم کردار ادا کرتی ہے. وہ ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت ہوتا ہے. تو آخر پہ کوئی عمران بھائی میسج؟ یہ ہمارا پاکستان ملک جو ہمارا پاکستان ہے بہت پیارا ملک ہے. یہاں کی جو عوام ہے بہت اچھی ہے، ادھر کوئی ظلم زیادتی نہیں ہوتی. الحمدللہ تعالیٰ ہمارا ملک جو ہے سب ملکوں سے بہترین ملک ہے، پرامن ہے، کیونکہ یہ پیس پرووائڈ کرتا ہے. اس وقت آپ نے دیکھا ہے کہ سید عاصم منیر جو فیلڈ مارشل ہیں ہمارے، انہوں نے بھی ایک امن کا پیغام دیا ہے، انہوں نے بھی ایک امن قائم کرنے کی کوشش کی ہے. اور یہ بڑی بات ہے کہ تاریخ میں پہلی بار
76-77 سالوں میں 77 ایئر سے آج تک امریکہ یہاں صلح کے لیے نہیں آیا، تو یہ تبھی ممکن ہوا ہے، یہ اس فیلڈ مارشل ہمارے سید عاصم منیر کی وجہ سے، یہ ان کی بدولت یہ ممکن ہوا ہے، تو ہمارے لیے بڑے فخر کی بات ہے۔ آگے معاہدہ ہو نہ ہو، امن ہو نہ ہو، لیکن انہوں نے ایک کوشش کی ہے، یہ کوشش کو ہم سراہتے ہیں۔ اس میرے سمیت پوری قوم جو ہے، پورا ملک جو ہے، ان کو ایک اپریشیٹ کرتا ہے۔ تو اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، فی الوقت اتنا ہی، اللہ حافظ۔